अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करते हैं कि आप सभी ठीक होंगे, खुश होंगे और मज़े में होंगे। प्यारे दोस्तों, आज की प्यारी सी वीडियो में आपको खुशामदीद कहते हैं। हमें कहते हैं सैयद हसन आस, और आपसे गुजारिश इतनी सी है कि हमारे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही मौजूद बेल के बटन को लाजमी प्रेस कीजिए ताकि तमाम आने वाली खूबसूरत वीडियोस आपको बर वक्त हासिल होती रहें। बस जब वो तुम्हें अपनी जानिब बुलाता है तो वो राज़ी होने का इरादा बांधे होता है, और जब तुम्हें दुआ की तौफीक देता है तो कबूलियत के लिए तुम्हारी दुआ के इंतज़ार में होता है। फिर यूँ मुकम्मल कर देता है तुम्हें कि दुनिया देखती रह जाती है। ऐसे भी बहुत सारे दिल हैं जो दुखाए जाने पर भी बुरा नहीं मनाते, चाहे दर्द कितना ही ज़्यादा क्यों ना हो। सब्र भी वो लोग करते हैं जिन्हें अल्लाह पर यकीन हो। दोस्तों, तहज्जुद पढ़ा करें, कोई मिले या ना मिले रब मिल जाएगा। अगर अल्लाह तुम्हारे साथ है तो फिर इस बात की कोई परवाह नहीं कि कौन तुम्हारे खिलाफ है। जब अल्लाह राज़ी हो जाता है तो हर चीज़ को वसीला बना देता है। लाख कोशिश के बाद भी जो ना मिल सका उसका कोई तो अजर होगा, और जो अल्लाह से मोहब्बत करता है अल्लाह उसे कभी ऐसे शख्स के सपुर्द नहीं करेगा जो उसकी नाकदरी करे। और मेरा रब वो है जो किसी मुश्किल में अपने बंदे को अकेला नहीं छोड़ता। जब अल्लाह ताला किसी से नाराज़ होता है तो रिज़्क के दरवाजे बंद नहीं करता, बल्कि सजदों की तौफीक छीन लेता है। दोस्तों, ज़माने को अपनी कमज़ोरी ना दिखाया करो, क्योंकि ज़माना कमज़ोरियों का फ़ायदा अच्छे से उठाता है। उम्मीद जब अल्लाह से लगी हो तो टूटने का खौफ नहीं होता। अल्लाह इंसान को आज़माता ज़रूर है, मगर आज़माइश में तना नहीं छोड़ता। या अल्लाह, मेरे ऐब छुपा इस दुनिया में भी और आखिरत में भी। या अल्लाह, मुझे कुछ नहीं चाहिए आज, मुझे सिर्फ तेरी मोहब्बत चाहिए, मुझे सिर्फ तेरा कुर्ब चाहिए। अल्लाह, मैं थक गया हूँ हालात से लड़ लड़ के। या अल्लाह, मुझे ऐसी जगह भेज दे जहाँ दुनिया की कोई फिक्र मेरे करीब ना आए। या अल्लाह, मैं वहाँ सिर्फ हर वक्त आपके ज़िक्र में मशगूल रहूँ। या अल्लाह, मेरा दिल करता है कि मैं सजदे में सर रखूँ तो सर न उठाऊँ, बस सजदे में पड़े पड़े ही ज़िंदगी गुजर जाए, और जब सजदे से उठूँ तो ये ज़िंदगी ख़त्म हो चुकी हो और तू मेरे सामने हो, और मैं तेरी रहमत की आगोश में आकर तुझे फिर से दुखड़े सुनाऊँ जो मेरे ऊपर गुजरे। या अल्लाह, मैं जानता हूँ तू तो मेरे एक एक लम्हे से वाकिफ़ है। तू जानता है ना मैंने किस किस वक्त पर कितनी मुश्किल से सब्र किया। या अल्लाह, दिल करता है बस तेरे से मुलाकात हो जाए, तेरे से मुलाकात हो जाए। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अपनी माँ की वफ़ात के बाद अल्लाह ताला से हम कलाम होने जा रहे थे कि रास्ते में ठोकर लगने से गिरने ही लगे थे कि गैब से आवाज़ आई, आए मूसा, संभल कर चल, अब तेरे पीछे दुआ करने वाली माँ नहीं है। जो दरवाजे तुम्हें बंद नज़र आ रहे हैं उन तक पहुँचना मुमकिन नहीं है, बस उन तक पहुँचने का रास्ता तुम्हारे सोचे हुए रास्ते से अलग है, क्योंकि कुछ चीज़ें तुम्हारी समझ में कभी भी नहीं आ सकती। इसलिए अल्लाह ने कुछ जवाब बस खुद तक महदूद रखे हैं। वो कभी कभार तुम्हारे इरादों को इसलिए नाकाम कर देता है ताकि वो तुम्हें तुमसे बचा सके, क्योंकि कभी कभार तुम्हें भी खबर नहीं होती कि तुम अपनी जानिब किस तूफ़ान को ललकार रहे हो। वो अभी अगर नहीं दे रहा तो हो सकता है वो तुम्हें अपने और करीब लाना चाहता हो, या ये भी मुमकिन है कि तुम्हें उससे बेहतर से नवाजना चाहता हो। और यकीन करो, इन दोनों सूरतों में से किसी में भी तुम्हारा घाटा नहीं है। कभी कभी दुआ और सब्र ही वाहिद हल होता है। जब बेहद कोशिश के बाद भी तुम कुछ नहीं कर पाते, जब वो सारी चीज़ें बिखरी हुई दिखाई देती हैं जिन्हें तुमने खुद को तोड़ कर समेटा होता है, जब तुम रोते हो और कोई सुनता नहीं, जब तुम पुकारते हो और कोई पलटता नहीं। जानते हो अल्लाह तुम्हें इतना बेबस क्यों कर देता है, ताकि ये तमाम तल्ख हकीकतें तुम्हें उस तक वापस ले आए, ताकि तुम उसे पुकारो और वो तुम्हारी पुकार का जवाब दे सके, ताकि तुम उसे मांगो और वो तुम्हारे लिए मोज़े करके तुम्हें बता सके कि कुछ चीज़ें सिर्फ दुआ और सब्र से मिलती हैं, ताकि वो तुम्हें दिखा सके कि जो कोई नहीं बदल सकता वो तकदीरें भी यकीन से बदलती हैं, ताकि तुम इस बात को समझो कि बंद दरवाज़ों के पीछे छुपी हिकमतें अल्लाह के अलावा कोई नहीं जान सकता, और ये कि कुछ चीज़ों को अल्लाह के हवाले कर देना ही बेहतर होता है, क्योंकि उसका फ़ैसला हमारे लिए कभी गलत नहीं हो सकता। तुमने तो बस खामोशी से उसके कुन का इंतज़ार करना है, ढेरों दुआएं करनी है, सब्र कमाना है
کیونکہ کبھی کبھار دعا اور صبر ہی واحد حل ہوتا ہے۔ اے اللہ اس وقت کو آسان کر دے جس میں بے چینیاں اور پریشانیاں انسان کو بے حال کیے رکھتی ہیں، ان سے نجات عطا کر، آمین یا رب العالمین۔ اے رحمان، اے رحیم و کریم، دعا ہے ایسا کرم کر دے کہ تیری نعمتیں تیری یاد سے غافل نہ کر دیں اور تیری آزمائشیں تیری رحمت سے مایوس نہ کر دیں۔ اے خالق و مالک، تو ہمیں اپنی رضا کی منزل تک پہنچا دے اور اپنے سوا کسی کا محتاج نہ بنانا، آمین یا رب العالمین۔ اے دوست، اللہ تمہیں ہی جو اتنا آزما رہا ہے، اس نے کچھ خاص تو تمہیں دیکھا ہوگا۔ میں جانتا ہوں میں کچھ تو ہوں، کیونکہ میرا رب کوئی بھی چیز بیکار نہیں بناتا۔ میری ٹوٹی پھوٹی عبادتوں کو ایسے قبول کر یا رب کہ سجدے میں جھکوں تو مجھ سے جڑے سب رشتوں کی زندگی سنور جائے۔ اے میرے رب، مجھے ہر اس شخص سے دور رکھ جو مستقبل میں میرے لیے دکھ کی وجہ بنے۔ راستے مشکل ہی سہی مگر مجھے میرے اللہ پر یقین ہے۔ اور دوستو، مولا علی علیہ السلام فرماتے ہیں، ہتھیاروں سے جنگ تو جیتی جا سکتی ہے مگر دل نہیں، دل تو کردار سے جیتے جاتے ہیں۔ جو دروازے تمہیں بند نظر آ رہے ہیں ان تک پہنچنا ممکن نہیں ہے، بس ان تک پہنچنے کا راستہ تمہارے سوچے ہوئے راستے سے الگ ہے، کیونکہ کچھ چیزیں تمہاری سمجھ میں کبھی بھی نہیں آ سکتی، اس لیے اللہ نے کچھ جواب بس خود تک محدود رکھے ہیں۔ وہ کبھی کبھار تمہارے ارادوں کو اس لیے ناکام کر دیتا ہے تاکہ وہ تمہیں تم سے بچا سکے، کیونکہ کبھی کبھار تمہیں بھی خبر نہیں ہوتی کہ تم اپنی جانب کس طوفان کو للکار رہے ہو۔ وہ ابھی اگر نہیں دے رہا تو ہو سکتا ہے وہ تمہیں اپنے اور قریب لانا چاہتا ہو، یا یہ بھی ممکن ہے کہ تمہیں اس سے بہتر سے نوازنا چاہتا ہو۔ اور یقین کرو ان دونوں صورتوں میں سے کسی میں بھی تمہارا گھاٹا نہیں ہے۔ یا اللہ، مجھے کچھ نہیں چاہیے آج، مجھے صرف تیری محبت چاہیے، مجھے صرف تیرا قرب چاہیے۔ اللہ میں تھک گیا ہوں حالات سے لڑ لڑ کے۔ یا اللہ مجھے ایسی جگہ بھیج دے جہاں دنیا کی کوئی فکر میرے قریب نہ آئے۔ یا اللہ میں وہاں صرف ہر وقت آپ کے ذکر میں مشغول رہوں۔ یا اللہ میرا دل کرتا ہے کہ میں سجدے میں سر رکھوں تو سر نہ اٹھاؤں، بس سجدے میں پڑے پڑے ہی زندگی گزر جائے، اور جب سجدے سے اٹھوں تو یہ زندگی ختم ہو چکی ہو اور تو میرے سامنے ہو، اور میں تیری رحمت کی آغوش میں آ کر تجھے پھر سے دکھڑے سناؤں جو میرے اوپر گزرے۔ یا اللہ میں جانتا ہوں تو میرے ایک ایک لمحے سے واقف ہے، تو جانتا ہے نا میں نے کس کس وقت پر کتنی مشکل سے صبر کیا۔ یا اللہ اب دل کرتا ہے بس تیرے سے ملاقات ہو جائے، تیرے سے ملاقات ہو جائے۔ تو دوستو، آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی؟ اس ویڈیو کو لائک کر کے ہماری حوصلہ افزائی بھی لازمی کر دیجیے۔ اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ، ایون فیملیز کے ساتھ بھی لازمی شیئر کیجیے، اور روزانہ ایسی خوبصورت ویڈیوز کے حصول کے لیے ہمارا چینل بھی ضرور سبسکرائب کیجیے۔ ہمیں کہتے ہیں سید احسن آس۔ ہم ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ ہو آپ کا حامی و ناصر۔ السلام علیکم پیارے دوستو، کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتے ہیں کہ آپ سبھی ٹھیک ہوں گے، خوش ہوں گے اور مزے میں ہوں گے۔ پیارے دوستو، آج کی پیاری سی ویڈیو میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ ہمیں کہتے ہیں سید احسن آس، اور آپ سے گزارش اتنی سی ہے کہ ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کیجیے، ساتھ ہی موجود بیل کے بٹن کو لازمی پریس کیجیے تاکہ تمام آنے والی خوبصورت ویڈیوز آپ کو بر وقت حاصل ہوتی رہیں۔ ہم اس معاشرے میں رہتے ہیں کہ جہاں دن دہاڑے تشدد کر سکتے ہیں، ریپ بھی کر سکتے ہیں، نفرتیں کر سکتے ہیں، انسانیت کی تذلیل کر سکتے ہیں، لیکن محبت ہمیں چھپ کر ہی کرنی پڑے گی۔ ہم ایسے معاشرے میں رہتے ہیں۔ اگر تم سکون چاہتے ہو تو دوسروں کا سکون برباد نہ کرو۔ مولا علی علیہ السلام فرماتے ہیں، مجھے تعجب ہے اس شخص پر جو اپنی برائیوں کو جانتا ہے لیکن جب اسے برا کہا جائے تو وہ ناراض ہو جاتا ہے۔ کسی کی بیٹی کی زندگی خراب کرنا ایک قرض ہے جو ایک نہ ایک دن آپ کی بیٹی کو اپنی زندگی سے ادا کرنا پڑے گا۔ محبت قائم رہے تو فراق بھی وصال ہے، اور محبت نہ رہے تو وصال بھی فراق۔ زندگی کی محفل میں جب صبر آتا ہے
تو بے شمار گناہ اٹھ کے چلے جاتے ہیں۔ اپنی طرف سے بھرپور کوشش کیجیے، سخت محنت کیجیے، طریقہ صحیح اور جائز اختیار کیجیے، دعا کیجیے، پر امید رہیے اور نتیجہ اللہ عز و جل پر چھوڑ دیجیے، کیونکہ وہ بہتر کرنے والا ہے۔ کسی انسان کی خوبی پہچانو اور اسے بیان کرو، لیکن اگر کسی کی خامی مل جائے تو یہاں تمہاری خوبی کا امتحان ہے۔ ہم اس بد نصیب معاشرے کا حصہ ہیں جہاں حسن کا معیار گورا رنگ اور عقل کا معیار انگریزی زبان ہے۔ اگر انسان صابر ہو تو اس سے کی گئی ہر زیادتی کا جواب عرش سے آتا ہے۔ مولا علی علیہ السلام فرماتے ہیں، جب گناہوں کے باوجود اللہ تعالیٰ کی نعمتیں مسلسل تمہیں ملتی رہیں تو ہوشیار ہو جانا کہ تمہارا حساب قریب اور سخت ترین ہے۔ اینٹ پر اینٹ رکھ کر دیوانے بناتے ہو، کبھی دل سے دل ملاؤ تو تاج محل بنے۔ رات بھی اللہ تعالیٰ کی کتنی بڑی نعمت ہے کہ سب کچھ اپنے اندر چھپا لیتی ہے، پھر وہ انسان کے آنسو ہی کیوں نہ ہو بھرم رکھ لیتی ہے رات۔ موت کا خوف اس لیے ہوتا ہے کہ ہم سمجھتے ہیں کہ ہم اپنے عزیزوں سے جدا ہو جائیں گے، عزیزوں کو تو ہم زندگی میں ہی جدا کر دیتے ہیں۔ بچپن سے ہی یہ سنتے آئے تھے کہ اپنا معاملہ اللہ تعالیٰ کے سپرد کر دو، کئی دفعہ کیا لیکن اطمینان، سکون اور چین پھر بھی نہیں ملتا تھا۔ حیرت بھی ہوتی تھی کہ جب اللہ کے سپرد معاملہ کر دیا پھر پریشانی کیوں۔ ایک دن حضرت سلطان بہو رحمۃ اللہ علیہ کا ملفوظ نظر سے گزرا کہ جب معاملہ اللہ کے سپرد کرو تو معاملہ اور اللہ کے درمیان سے خود نکل جایا کرو۔ ایسا لگا کہ گویا آنکھوں اور دل پر سے پردہ ہٹ گیا ہو۔ میں معاملہ تو سپرد کرتا تھا لیکن خود بیچ میں ہی رہتا تھا، یہ ہو جائے گا، وہ ہو جائے گا، ایسا نہ ہو جائے، ویسا نہ ہو جائے۔ عمل بھی کرنا ہے اور اسباب بھی اختیار کرنے ہیں، لیکن معاملے کا نتیجہ اللہ تعالیٰ کے سپرد کر دینا ہے۔ یہی سپردگی اور معاملہ فہمی ہے، اور پھر اس پر راضی ہو جانا ہے۔ بدی ہمیشہ نیکی کو بدنام کرنا چاہتی ہے، ضلالت ہمیشہ شرافت کی پشت پر نقب لگاتی ہے۔ شیطان کسی نہ کسی رنگ روپ بہانے سے انسان کی زندگی میں غلط کام کراتا رہتا ہے، برائی کو ہوا دیتا ہے، متقی اور پرہیزگار کو رگلاتا ہے، درویش کو دنیا کا لالچ دیتا ہے، اور انسان جب مان لے کہ وہ غلط تھا تب وہ صحیح ہونے لگتا ہے۔ اگر وہ اس چیز کا خیال تمہارے ذہن سے نہیں نکال رہا جو تم چاہتے ہو تو جان لو کہ دعا قبول ہو چکی ہے۔ یہ ذرا سی دیری تو بس ملاقات کا بہانہ ہے۔ تہجد کی دعائیں جب نصیب کے روبرو آ کر کھڑی ہو جاتی ہیں تب کچھ بھی ناممکن نہیں رہتا، تب چار سکون کی صدائیں گونجتی ہیں۔ ممکن ہے کہ جو تم چاہ رہے ہو وہ تمہاری اگلی دعا سے ہی مل جائے۔ کیا تمہارے ایمان معجزوں پر نہیں ہے؟ ہو سکتا ہے تمہاری زندگی کا ایک خالی پتا وہ تمہاری چاہت سے بھرنا چاہتا ہو، اس لیے دعا کرو، شاید دعا ہی تمہارا مقدر بدل دے۔ اور یاد رکھنا، اس صبر کے بعد تمہارے صبر کا صلہ ہے، اور کیا پتہ تمہاری زندگی میں ہونے والا کوئی معجزہ تمہاری دعا کا منتظر ہو، اور کیا پتہ تمہاری ایک دعا تمہاری زندگی کے اوراق پلٹ دے۔ اور یہ بھی ہو سکتا ہے یہ دیر نہیں، صرف تمہارے صبر کی آزمائش ہو۔ اللہ تمہاری ہتھیلی کو تب تک خالی نہیں ہونے دیتا جب تک وہ اسے کسی اور بہتر چیز سے بھر نہیں دیتا۔ اس ٹوٹے ہوئے دل پر غم نہ کرو، کیونکہ جس نے اسے بنایا ہے وہ اس دل کو موڑ بھی سکتا ہے اور پھر اسے جوڑ بھی سکتا ہے۔ اس صبر کے بعد اللہ تمہیں تمہاری چاہت سے نواز دے گا، اور جو تم نے مانگا ہے اس سے بھر کر تمہیں عطا کیا جائے گا۔ اور اللہ اگر تمہاری فریاد کو تمہاری زبان تک لا سکتا ہے تو اس فریاد کو تمہارا مقدر بھی بنا سکتا ہے۔ بے شک جو اللہ کی نعمتوں کا شکر ادا کرتے ہیں وہ کبھی حالاتوں سے تنگ نہیں ہوتے۔ تو دوستو، آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی؟ اس ویڈیو کو لائک کر کے ہماری حوصلہ افزائی بھی لازمی کر دیجیے۔ اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ، ایون فیملیز کے ساتھ بھی لازمی شیئر کیجیے، اور روزانہ ایسی خوبصورت ویڈیوز کے حصول کے لیے ہمارا چینل بھی ضرور سبسکرائب کیجیے۔ ہمیں کہتے ہیں سید احسن آس۔ ہم ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ ہو آپ کا حامی و ناصر۔ السلام علیکم پیارے دوستو، کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتے ہیں کہ آپ سبھی ٹھیک ہوں گے، خوش ہوں گے اور مزے میں ہوں گے۔ پیارے دوستو، آج کی پیاری سی ویڈیو میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ ہمیں کہتے ہیں سید احسن آس،
और आपसे गुजारिश इतनी सी है कि हमारे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही मौजूद बेल के बटन को लाजमी प्रेस कीजिए ताकि तमाम आने वाली खूबसूरत वीडियोस आपको बर वक्त हासिल होती रहें। जब लोगों के पास मुतबादिल हों फिर उन्हें कहाँ फिक्र रहती है किसी के रूठ जाने की। मेरे रिश्ते की क्या परवाह तुम्हें, मुझसे अच्छे यार जो हैं तेरे। अब उसको खो रहा हूँ बड़े इश्तियाक से, वो जिसको ढूंढने में ज़माना लगा मुझे। एक रात वो गया था जहाँ बात रोक के, अब तक रुका हुआ हूँ वही रात रोक के। तमाशा ज़िंदगी का खुद बनाया है हमने, जो काबिल न थे नफ़रत के उनसे इश्क फरमाया है हमने। अगर हम दिल पर पत्थर न रखें तो लोग पाँव रख जाते हैं, और इतनी बेदर्दी से कि ना उन्हें खुदा याद रहता है और ना अपना इंसान होना। भटक रहे हैं मुसाफिर, सितारा कोई नहीं, भरे जहां में अपना हमारा कोई नहीं। पलट पलट के मुसाफिर ने बारहा देखा, सभी ने हाथ हिलाए, पुकारा कोई नहीं। मैं अपनी जान लगाकर खरीद लूँ तो हो, मैं अपनी जान लगाकर खरीद लूँ तो हो, वगरना मेरा ज़मीं पर गुजारा कोई नहीं। राब्ते बढ़ते गए और उनके साथ साथ बेजारियत भी। तब मुझे मालूम हुआ कि रिश्तों में तवाज़ुन रखना किस कदर ज़रूरी है। हर चीज़ अपनी हद में अच्छी लगती है, फिर चाहे वो मोहब्बत हो या नफ़रत। ज़्यादा की हमेशा नाकदरी की जाती है। हाँ जी दोस्तों, अगर तुम ज़्यादा मोहब्बत देने लगोगे तो बाकी तुम्हारी कदर कोई नहीं रहेगी। अनाएं तोड़ गई रिश्ते, वरना निभाने के वादे बहुत किए थे। दोस्तों, लोगों को वक्त दें, मौका दें, इज़्ज़त भी दें, लेकिन किसी से ताल्लुक़ की भीख ना मांगे। या अल्लाह, उन दिलों को सुकून दे जिन्हें तेरे अलावा सुनने वाला कोई नहीं। अगर वो कहता है कि मुश्किल के साथ आसानी है तो यकीन रखना, क्योंकि उसकी कही हुई बात के ज़बर के ज़रे में भी हिकमत छुपी है, लेकिन तुम नहीं समझते। दोस्तों, अल्लाह के आगे रोने से दर्द सुकून में बदल जाता है। मोहब्बत और अबर जैसी, अरे साहब मोहब्बत दर्द जैसी, सब्र जैसी, कब्र जैसी। तुम पानी जैसे बनो जो अपना रास्ता खुद बनाता है, पत्थर जैसे ना बनो जो दूसरों का रास्ता भी रोक लेता है। दोस्तों, जब ज़रूरत बदलती है तो फिर लहजे भी बदल जाते हैं। हो ताल्लुक़ तो रूह से हो, दिल तो अक्सर भर जाते हैं। नहीं था एतबार उसको मेरी मुखलसी का, खो दिया उसने मुझे आजमाते आजमाते। गम के दरिया से निकाले कोई, मुझे जीना है बचा ले कोई। राब्ते बता देते हैं कि दिल में कितनी कदर है, कहने को सभी अपने होते हैं। कभी कभी आंसू किसी अनजानी सी तकलीफ से बहते रहते हैं, और इंसान चाह के भी उन आंसुओं की वजह नहीं ढूंढ पाता। ऐसी गुमनाम तकलीफ़ें इतनी शदीद होती हैं कि पैरों रो के भी लगता है वो दुख अभी भी कहीं अंदर सांस में अटका हुआ है। दोस्तों, याद रखना, हकीकी ताल्लुक़ वो होता है जो वक्त, हालात, ज़रूरत और मिजाज के बदलने के बावजूद भी कायम रहे। मुझे अब लगता है कि अल्लाह ने मुझे बहुत प्यार से बनाया था। वो मुझे किसी ऐसे शख्स को सौंपने पर तैयार नहीं था जो मेरी नाकदरी करता, मुझे ज़ाय करता और मुझे तकलीफ़ में रखता और मेरी कदर कभी ना करता। इतने सालों में अल्लाह ने मुझे हर हकीकत बता दी, हर शख्स का अंदर और बाहर दिखा दिया। यूं मुझे सब्र आ गया। दोस्तों, वाहिद यकीन प्लस आखिरी उम्मीद बस अल्लाह से होनी चाहिए। मैं अब खुदा को सुनाता हूँ अपना हाल दिल। मैं ज़मीन वालों पर भरोसा नहीं करता। जो रास्ता इंसान तर्क कर देता है, अल्लाह ताला उसको उसके बाइस रुस्वा नहीं किया करता। जब तक खुदा की ज़ात है तन्हा नहीं हूँ मैं। बहुत मजबूत हूँ मैं, ये सिर्फ दुनिया जानती है। बहुत कमज़ोर हूँ मैं, ये सिर्फ मेरा अल्लाह जानता है। वो बस आज़माता है कि मेरा बंदा मेरी मोहब्बत के लिए सब्र की किस हद तक जाता है। मुझे सुनते तो बहुत लोग हैं या रब, मगर मुझे तेरे सिवा समझता कोई नहीं। दोस्तों, अपने मामलात अल्लाह पर छोड़ दो और बस इंतज़ार करो अल्लाह के कुन कहने का। अल्लाह की अता कभी ख़त्म होने वाली नहीं। तलब करना बंदे का काम है, तो तुम बस मांगते जाओ, और मेरा रब जो करता है वो अजीम होता है। दोस्तों, याद रखो, नेक नियत से कोई नेक काम करोगे तो रास्ते में आने वाली हर मुश्किल
اللہ آسان کر دے گا۔ سب کچھ ممکن ہے، سب کچھ ہو سکتا ہے، تم بس رب پر یقین رکھو، رب سے دعائیں کرتے رہو، اور یاد رکھو لوگوں کی نظر میں خاموشی آنا ہے، اللہ کی نظر میں خاموشی صبر ہے۔ جہاں انسان کے صبر کی آخری حد ختم ہونے لگتی ہے، بس وہی رب فرماتا ہے کن، ہر ناممکن پھر ممکن ہو جاتی ہے۔ اب نہ شکوہ ہے نہ شکایت کسی سے، اب میرا رابطہ ہے تو صرف میرے اللہ سے۔ دوستو، امید کبھی مت چھوڑنا، کمزور تمہارا وقت ہے، اللہ نہیں ہے۔ ہزاروں سوچیں الجھاتی ہیں مجھے، مگر ایک سجدہ سلجھا دیتا ہے سب۔ اللہ تمہیں جلد ہی اس طرف سے آزاد کر دے گا جس کی تکلیف تمہیں کہیں چین نہیں لینے دیتی۔ معجزات کرنا اللہ کا کام ہے، ہمارا کام بہت آسان ہے، دعا، یقین اور صبر، بس صبر۔ تم اس اللہ پر یقین رکھو، ایسا یقین جو ہر شخص سے پاک ہو، اور یاد رکھو رب کو ہماری نہیں، ہمیں رب کی ضرورت ہے۔ اس کے در پہ سکون ملتا ہے، اس کی عبادت سے نور ملتا ہے۔ جو جھک گیا اللہ کے سجدے میں، اسے کچھ نہ کچھ ضرور ملتا ہے، ضرور ملتا ہے۔ تو دوستو، آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی؟ اس ویڈیو کو لائک کر کے ہماری حوصلہ افزائی بھی لازمی کر دیجیے۔ اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ، ایون فیملیز کے ساتھ بھی لازمی شیئر کیجیے، اور روزانہ ایسی خوبصورت ویڈیوز کے حصول کے لیے ہمارا چینل بھی ضرور سبسکرائب کیجیے۔ ہمیں کہتے ہیں سید احسن آس۔ ہم ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ ہو آپ کا حامی و ناصر۔ السلام علیکم پیارے دوستو، کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتے ہیں کہ آپ سبھی ٹھیک ہوں گے، خوش ہوں گے اور مزے میں ہوں گے۔ پیارے دوستو، آج کی پیاری سی ویڈیو میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ ہمیں کہتے ہیں سید احسن آس، اور آپ سے گزارش اتنی سی ہے کہ ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کیجیے، ساتھ ہی موجود بیل کے بٹن کو لازمی پریس کیجیے تاکہ تمام آنے والی خوبصورت ویڈیوز آپ کو بر وقت حاصل ہوتی رہیں۔ جب انسان کسی ایسے شخص سے بچھڑ رہا ہو جس کے ساتھ گزرے ہوئے لمحے خواب کی طرح روح میں سلے ہوں، جس کی ہر بات پر دل الگ سی تان پر درختہ ہو، تو یہ بچھڑنا قیامت کا عالم ہوتا ہے۔ تب انسان کو اپنی ہی سانسیں اذیت لگتی ہیں۔ سب سے بھاری جنازہ مردہ محبت کا ہوتا ہے، جسے نہ زمین قبول کرتی ہے، نہ آسمان قبول کرتا ہے، نہ ہی سمندر۔ روح جسم کے خالی پنجروں میں پھر پھراتی رہتی ہے، بالآخر امیدیں کفن اوڑھ کر دم توڑ دیتی ہیں۔ جن سے عشق ہو جائے نا، پھر ان کے بغیر گزارا بہت مشکل ہوتا ہے، کیونکہ عشق کرنے والے شخص سے شدید لگاؤ ہو جاتا ہے۔ پھر دل کو صرف اسی کی طلب ہوتی ہے، باقی کسی کی ضرورت نہیں ہوتی۔ ہم سب کی زندگی میں بہت سے لوگ ہوتے ہیں جو ہم سے پیار بھی کرتے ہیں، اپنا بھی مانتے ہیں، مگر وہ محبت نہیں کر پاتے جس کی ہمیں طلب ہوتی ہے، اور پھر جس سے عشق ہو جائے پھر تو ہمارے جینے کی وجہ وہی بن جاتا ہے۔ پھر ان سے کسی اور کی برابری کرنا گناہ سمجھا جاتا ہے۔ محبت میں کسی کو قیدی بنا کر نہیں رکھتے، محبت میں آزاد چھوڑ دیتے ہیں، کیونکہ قید میں رہنا مجبوری ہوتی ہے۔ محبت تو مجبوری کا نام نہیں۔ محبت کا مزہ تو تب ہے جب آپ کے پاس سب کچھ موجود ہو، مگر محبوب کے بغیر آپ خود کو نامکمل سمجھیں۔ مجھے تم اس لیے بھی بے حد پسند ہو کیونکہ تم نے ہمیشہ مجھے آزاد رکھا۔ تم کہتی ہو نا کہ جو آپ کا ہوتا ہے وہ ہمیشہ آپ کا ہی رہے گا، اس لیے میں تم سے میلوں دور ہوتے ہوئے بھی تمہارا ہوں۔ میں راضی ہوں تیرے فیصلوں پہ یا رب، پر میرا دل آج بھی ترستا ہے اسے پانے کے لیے۔ زندگی کسی کی بھی آسان نہیں ہوتی، زندگی کو آسان بنایا جاتا ہے پیار سے، خلوص سے، اپنائیت سے، اور سب سے بڑھ کر برداشت سے۔ نصیب سے ہار گیا میں، ورنہ تو لاڈلا میں بھی بہت تھا۔ سوکھے ہونٹوں پہ ہی ہوتی ہیں میٹھی باتیں، پیاس بجھ جائے تو لہجے بھی بدل جاتے ہیں۔ بہت گہری تھی رات لیکن ہم سوئے نہیں، درد بھی بہت تھا دل میں مگر ہم روئے نہیں۔ کوئی نہیں ہمارا جو پوچھے ہم سے بھی، جاگ رہے ہو کس لیے اور کس لیے سوئے نہیں۔ لڑکی جب تڑپتی ہے نا تو بہت روتی ہے، تم سے گلہ بھی کرنا چاہتی ہے مگر نہیں کرتی، کیونکہ وہ تمہیں کھونا نہیں چاہتی۔ اس لیے تمہاری زندگی میں اگر کوئی خاص ہے تو ہر رات سونے سے پہلے یہ سوچ لیا کرو کہ وہ سکون سے سو رہی ہے یا تکلیف سے رو رہی ہے۔ ہم آخری سانس تک یار تیرے ہیں، دل پہ سارے اختیار تیرے ہیں۔ تم آؤ تو نیند نہیں آتی، نیند آئے تو سارے خواب تیرے ہیں۔ کیا بتاؤں کہ روٹھ کر تجھ سے آج تک تجربوں میں کھویا ہوں، تو مجھے بھول کر بھی خوش ہوگا
मैं तुझे याद करके रोया हूँ। मैं देखता रहता हूँ बिछड़ते हुए सबको, हद ये है मेरे दिल को अजियत नहीं होती। जब चाहें जहाँ चाहें बिछड़ जाएं किसी से, इतनी भी तो आसान मोहब्बत नहीं होती। सिर्फ एक ही बात सीखी है इन हुस्न वालों से हमने, हसीन जिसकी जितनी अदा है वो उतना ही बेवफा है। याद रखना बदतरीन सबक हमेशा पसंदीदा इंसान ही देता है। वो अफसाना जल गया जिसका उन्वान हम थे। ऐसा नहीं कि तेरी जगह कोई और आ गया, लेकिन तेरा मकाम भी अब तेरा नहीं रहा। मैंने ख्वाहिशों को टाल दिया है, मैंने अपने दिल से तुम्हें निकाल दिया है। और मैं जानता हूँ मैं कुछ तो हूँ, मेरा रब कोई भी चीज़ बेकार नहीं बनाता। और याद रखना ख्वाहिशात के पाँव चादर से बाहर निकल जाएं तो फिर सुकून नसीब नहीं होता, कभी नहीं होता। हर वक्त मसाइल का विर्द करने वालों को मसाइल पहचान लेते हैं, उनके पास बार बार आते हैं, क्योंकि वो जानते हैं यही वो लोग हैं जो हमें बड़ा करेंगे। अगर आपको बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है तो इसका फ़ायदा उठाएं, गुस्सा शैतान पर निकाल दें। हर वो काम करें जो उसको नापसंद है और अल्लाह ताला को बहुत पसंद है। दोस्तों याद रखो, ज़माना तो बातें ही करता है, सामने भी और पीठ पीछे भी, लेकिन ये आपकी ज़ात पे मुनहसिर है कि किस बात को सुनी और अनसुनी कर देते हैं और किस बात को दिल से लगा लेते हैं। और कुछ लोगों के लिए हमारे दिल में ऐसी गिरें पड़ जाती हैं कि लाख हाथ से खोलो, दांत से खोलो या कैंची से कतर भी डालो, नहीं खुलती, दिल जैसे पत्थर हो जाते हैं। बहुत से लोग ऐसे भी हैं जो अपने सरों को इतना बुलंद कर लेते हैं कि पहाड़ों की चोटियां नीचे रह जाती हैं, लेकिन उनकी रूहों की पैमाइश करो तो तुम्हें महसूस होगा कि वो अभी तक तारीख गारों में रींग रहे हैं। ठीक है, माजी में कुछ भी हुआ, इसका ये मतलब तो नहीं कि इंसान सारी ज़िंदगी की खुशियाँ अपने ऊपर हराम कर ले। ज़िंदगी में बहुत से लोग मिलते हैं, अच्छे बुरे। ज़िंदगी बुरे के असर से रुक नहीं जाती, चलती रहती है, चलती रहती है। और कुरान पाक में अल्लाह ताला ने फरमाया है, और दुनिया की ज़िंदगी धोखे के सिवा कुछ भी नहीं। और अगर सच कहने का शौक़ भी है तो तन्हा चलने का भी हौसला रखना। और जब दूसरों को समझाना मुश्किल हो जाए तो खुद को समझा लेना बेहतर होता है। और ये ज़िंदगी का तो असूल है, जो बिछड़ गया बस उसे भूल जा, उसे सोचना, उस पे गौर न कर। यकीन रखो अल्लाह के फैसलों को ज़वाल नहीं है। और अगर तुम दिल से दुआ करो तो अल्लाह कैसे नहीं रखेगा तुम्हारा दिल। और अक्सर ऐसा होता है कि अपनी सोचों में गुम हम बहुत हिम्मत हारने के करीब होते हैं कि अचानक कुछ ऐसे अल्फाज पढ़ने को मिलते हैं, कुछ ऐसे अल्फाज सुनने को मिलते हैं, जैसे आप सईद एहसनास को सुन रहे हैं, जैसे आज आपको ये वीडियो मिली है। इसके सुनने से हौसला बहाल हो जाता है। ये अल्लाह की तरफ से होता है। अल्लाह हमें खुद वहाँ तक ले जाता है जहाँ हमें सुकून मिल सके, जहाँ हमें दो लफ्ज़ खुशी के मिल सकें, जहाँ हमें उम्मीद मिल सके। ये अल्लाह की तरफ से होता है। वो हमें उम्मीद की किरण थमा देता है, वो रास्ता बता देता है, वो गमों से, परेशानियों से, तकलीफ़ों से निकलने का इशारा बता देता है। वो हमें रास्ता दिखाता है कि तुमने हमेशा परेशान नहीं रहना, तुमने आगे बढ़ना है। और जो लोग हिम्मत कर जाते हैं, आगे बढ़ जाते हैं, यकीनन वही कामयाब हो जाते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो आपको कैसी लगी? इस वीडियो को लाइक करके हमारी हौसला अफजाई भी लाजमी कर दीजिए। इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ, इवन फैमिलीज के साथ भी लाजमी शेयर कीजिए। और रोजाना है ऐसी खूबसूरत वीडियोस के हासिल के लिए हमारा चैनल भी जरूर सब्सक्राइब कीजिए। हमें कहते हैं सैयद एहसनास। हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हो आपका हामी नासिर।